वालिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। माई इज़्ज़तमंदो, कुरान मजीद फुरकान हमीद के अल्लाह रब्बी करीम फरमाई अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। फरमाई आगा ज़ात चे मर्ग पैदा करो, जुंद जिंदगी पैदा करा, किस लिए पैदा की? अल्लाह फरमाई ले यब्लुवकुम, ताकि तुम्हारी जांच पड़ताल हो जाए। दे पारच तासो नतीजौजी, तासो इम्तिहान वाखिस्तलैसी अय्युकुम अहसनु अमला, पतासो के दे चाह कुली अमलु नदी। माई इज़्ज़तमंदो तवज्जो वाणो, मुंग दे खपल ग्रेबान तो गोरू च जमा जिंदगी खो तेरा शुआ 40 साल उम्र अजीजत गुज़श्त, मिजाज तू अस्तो फैली नगश्त, सलवेख काल द जुन तेर शुल, ताख्वत द मर्ग का सीदान राग, वेख्त दे स्पिन शुलो, मलाके दे दर्द राग है, खपे दे खोगेगी, नजर दे कार प्रेखो, कला कला दे खोगुना हम कार प्रेग दी। हो ए इंसान था अगा माशुमान शांति लोब जिंदगी की नदी प्रेखो दे। ए माई इज़्ज़तमंदो, कला बमुंगा अल्लाह दीन तरफ था, कला बमुंगा दे नेगे लारे तरफ तराजू, आगा दीन च सुकून दे पके, आगा दीन च इत्मीनान दे पके, आगा दीन च मुहब्बत दे पके। कला बमुंगा मुसलमान दे गंद जिंदगी न राउजी, दे गुनाह जिंदगी न राउजी, कला बदाय रब्बे कदीर तरफ तराजी। राशवावर मुसलमाना रब्बे करीम खपल बंदगानो सर दुमर मीना कवि, दुमर मुहब्बत कवि। मुस्लिम शरीफ के हदीस पाक राजी, नबी पाक फरमाई वे द्रे मलगरी पर सफर बांधे रवान दी, पदे के बारान शुरू शो, सख्त गण बारान दे। तवज्जो मुश्ता टोलो तवज्जो दे, ला सुचत के चा तवज्जो नवी तवज्जो के तवज्जो ल देजी नवाला तर अगजी पोरे टोलो तवज्जो। नुमाई इज़्ज़तमंदो औ चकम कसान लड़े वलाड़ियों का मोहब्बत लड़े खो निज़दे राशे और अल्लाह ताला दे आ कसान दर जर तर जरा मदीने मुनव्वरे तबोजी बार बार दे हज तौफीक रता की, बार बार दे उम्रे तौफीक रता की चसोक मा आवाज बांधे निज़दे राशे, निज़दे राशे अल्लाह मो पु दुनिया खाइस्ता कप आखिरत। बहरहाल माई इज़्ज़तमंदो बारान शुरू दे, आदरे मलगरी यो गार तदन नशो, बस अल्लाह की करनी ऐसी हुई, अल्लाह कारून अदा से वो चले घरना युवा तिगरा गुजार शुआ और घटा तिगा व दे गार पर खुला बांधे उधरे दला, गार खुला बंद शुआ, तैयार शुआ, मलगरी वही उस पसुकू बारान उधरे दो, खुदा व तलो लार निश्ता, गेंद्री नश्ता, बेलचा निश्ता, बलस निश्ता चदा गार पे बांधे वो किंदू। उस माई इज़्ज़तमंदो तासु तवज्जो गौड़म, यो दो खबरें कहूँ, डेर खबरें न कहूँ, टेम निश्ता जमूंगा। यो डेर मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम अजीम इंसानन मुंग ख्वाता रवान दा, इंशाअल्लाह ज़ियारतू न बेकऊ पर मोहब्बत सरब और तकी। माई इज़्ज़तमंदो गोरे पास है बना ल कराची नस्ता सो मुंग तरा रवान दे, जमूंगा रुकने शूर तशरीफ रावड़ी खो पर मोहब्बत सरा और पुख्ताना दा सीधी दादा पख्तो और द खपल खबरें मजबूत खलक ती गोरे अवल न तर आखिरा पोरे बनास्ते और ज़ियारत पे कवे ख्वगे ख्वगे खबरें बे आवरे। बहरहाल माई इज़्ज़तमंदो यौमल गरे वही दा से बहुकू तासो पर जिंदगी के चाचेर तखने की कड़ी हुई राज़ खपल रब हुजूर बांधे खपल नेकी उड़ान दे के द्वा द्वा रकात पदे गार के नफल कवे और रब हुजूर खपला इवन नेकी उड़ान दे कवे के दे शी जमुंगा रब करीम पदे नेको यो मुंग सरा मुंग नाराजी शे और मुंग तदा गार खुल आजाद शी। माई इज़्ज़तमंदो यो कस नफल ओकड़ो वही ए परवरदिगारा माँ पखपल मोर और प्लार ज्वंदाना के ढेर खिदमतूना कड़ी दी। एवा और अज़्ज़त तलाओ लरगयो गेडे में रावड़ा ना वख्शो अगमा लेट खर्च को चरागमा बच्ची में वीख हो तमें खुराक वर नकड़ो पे में वर नकड़ले खपल मोर और प्लार सर ख्वाता उधरे दमा और टोल द जमिश पमे दोई तेरा कड़ा यारबा कचेर त माँ दाने किस्ता दे पारा कड़ी हो यारबा देगार खुले न दा तिगर ता अखवा के। माई इज़्ज़तमंदो बस दा दुआ कवलो प मखलास रा कागलो चलक शांति तिगा अखवाशवा खो तेरे दा लारनवा बोल रागे नफल ओकड़ो दुआ कवी वही ए परवरदिगारा डीर गुनाहगारियमा खोयवने की में स्तारा ज़ादे पारा कड़े आकमने की दा ए परवरदिगारा यो रज में यो मजदूर रावस्ते हो
نیمه ورځې کې دی ما نه لاړو د نیمه ورځې دیاړي ما سره پاته شوه بیا واپس را نغی ډېرې مودې نه بعد راغی ما ته وایي چې ما ته نن پیسو ضرورت دی په یو وخت کې ما تا سره نیمه دیاړي نیم اجرت پاته شوی او د ورځې هغه ماله راکه وی ما ورته وی چې دا څومره ګډې او بیزې تا ته ښکاري دا ټول کنډک روان که دا یې ستا شو هغه ما ته وایي ما پورې ټوکې مه کوه زه خپلې ګډې او بیزې نه غواړم زه خپله مزدوري غواړم او ما ورته وی چې دا ټول د ستا دي وی څنګې وی داسې ای د الله بنده چې کله ته لاړې تا مزدوري ما تر پرېښوه ستا پیسې باندې ما یوه بیزه واخیستله هغه زیاتېدې نن دا څومره ګډې او بیزې چې درته ښکاري دا د ستا اجرت دی ورځه ځان سره یې بوځه یا ربا اے پروردگارا کدا نیکی ما ستا دے پارا کڑی مولائے کریم دے غار خلینا لک تیگا اخوا کی چے مونگ پہ تیر شو روایتوں کے رازی ما عزت مندو لک شانتے اخوا شوا خسوک تیرے دین شو بل راغے نفل اکڑو دعا کوي وی اے پروردگارا جند کے ما تا نیکی نیا دے گی ہاں کیا دے گی خو ایوہ نیکی یا دے گی اغا سوا دیرو کلونو راسے میں پخپل زڑکے دا تر لورتا مینا ساتلا ایوہ رز میں لزر اشرفیانے ورکڑے پا دے ما قابو حاصل کرو خوکلا چزور نزدے شما یو دو قدم میں ورواخستل دے ما توے پزیو درے گا اللہ نو یرے گا آغا ذات دیوینی وی چسنگے دا غگ وکڑلو رب کریم خوف اللہ یرا پا ما دا سے غالب شوا چمانا ہر سہیر شو ہر سمانا ہیر شو ما بدن کے چکمہ گرمی و ختم شوا و یا ربا لزر اشرفیان میں ور پریخوے دین میں مخوگر زولو اے پروردگارا کدا نیکی ما ستا دے پارا کڑی او خلوص بھی پکے ستا رضا بھی پکے یا ربا دے غار خلین دا تیگا اخوا کے ما عزت مندو بے رحمت کپ مخ باندے لاس تیرا ولو حضور فرمائی چھ رب کریم آغار خلین تیگا اخوا کڑا او درے وارا ملگری پا اطمینان سر پا سکون سر لغار نروت نما عزت مندو رب کریم رحمت خبل بندت انیز دے دے نو ما محترم و دا سے نیکانو خلق و خواتا سڑای چکینی نو سڑی زڑ نرمیگی سڑی تا سکون ملاوے گی سڑی تا اطمینان ملاوے گی دا گورا نن لرے لرے علاقونا چا دا خلق مرحبا مرحبا